जी वेलकम। एक्सट्रीम अपॉलॉजीज टू ऑल ऑफ यू। हो जाता है लाइव प्रोग्राम में, यही होता है, लाइव प्रोग्राम की खूबसूरती होती है। तो हम वापस आ चुके हैं शाह साहब के साथ, और उनसे आज हमारी गुफ्तगू चल रही है उर्दू के हवाले से, शायरी के हवाले से, उनके सफ़र के हवाले से, उनकी स्ट्रगल के हवाले से हम ये तमाम बातें डिस्कस कर रहे थे। तो शाह साहब, पहले तो ये कि अपने नाम का इंट्रोडक्शन, हम यहाँ हमारी बात शुरू हुई थी कि इस नाम को, ये जो एक मुनफरिद जी एक बिल्कुल, यहीं से तरीके से। वहीं से दोबारा जो है वो बात का सिलसिला जोड़ते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। नाम के हवाले से वैसे तो पूरा नाम जो है वो सैयद गुलाम मोहिउद्दीन है। मुझे रेडियो पाकिस्तान वालों ने कॉल की, एक प्रोग्राम उन्होंने ऑफर किया, तो वहां जाके उन्होंने कहा जी कुछ बोल के सुनाइए, कुछ पढ़िए या ऑडिशन दीजिए। राइट। मैंने कहा जी कि जैसे एक अमूमी तौर पे ऑडिशन दिया जाता है जी कि अस्सलाम वालेकुम सामीन, हवा के दोस्त पर सफर करती है आवाज, आपकी मेजबान सैयद गुलाम मोहिउद्दीन। तो उन्होंने हाँ एकदम हाँ। से मुझे रोक दिया। मुझे कहने लगे भाई तुम्हें नहीं लग रहा 4-5 बंदे इकट्ठे माइक को पड़ गए, इतना लंबा नाम रेडियो पे नहीं चलता। राइट। तो उन्होंने कहा कि कोई ख्याली नाम रख लो, कुछ कुछ भी सोच लो। तो एफसी कॉलेज में हम लोग थे, तो हमारे उस्ताद एक थे, तो उन्होंने कहा, ऐसे एक दफा किसी मौज में थे, तो उन्होंने मुझसे कहा कि अगर कभी वक्त आया या कुछ ऐसा मामला हुआ अपना कोई नाम देने का, तो तुम जीएम शॉर्ट फॉर्म कर लेना। क्या तो बात है। वो उस वक्त जहन में चल रहा था। फिर दरमियान में खाका निगारी का सिलसिला एक शुरू हो गया, मजाहिया खाके बनाने सियासतदानों के। फिर वो रेडियो वाला सिलसिला, तो वो फिर वो जीएम शाह एक नाम, वही अल्हम्दुलिल्लाह इसी में एक अल्लाह ने इज्जत अता फरमा दी, और फिर यही राइट नाम जो है वो मकबूल भी हो गया और मारूफ भी हो गया। राइट राइट राइट। अच्छा सर, आप मैंने आपके बारे में ये सुना, बल्कि आपने खुद बताया था कि कार्टूनिस्ट भी आप रहे हैं। आपके खाके जो है वो आप ये बनाते थे और वो छपते थे। और तो उसके बारे में जरा हाँ जी बताएं, बिल्कुल। क्योंकि आपने एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी बताई थी, और वो एक इंटरव्यू में बताई थी, और उसमें आपने डिस्कस किया था कि आपको कोई बस में मिल गया था, एंड देन दैट पर्सन जी जी आस्क्ड बिल्कुल। यू कि जी वो हाँ आप हाँ, जो है वो वो बड़ा ऐसे ऐसे। शाह साहब, कैसा लगता है कि जब आपको कोई इस तरीके से रिकग्नाइज करता है और आपको बताता है, और फिर हाँ हाउ। मतलब ये मैं बोलता हूँ, ऐसे भी देखें तो हर बंदे का अपना एक यकीन है, हर बंदे का अपना मतलब अकीदा है, एतकाद है। मुझे तो इस बात में बड़ा जो है वो हर एक को होगा, यकीनन होगा, लेकिन मुझे बस उसी सफ में ही शामिल कर लें। तो मुझे इस बात में बड़ा यकीन है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो अपने बंदों के दिलों में आपके लिए इज्जतें पैदा कर देते हैं, और ये अल्लाह के इख्तियार में, आपकी बस की बात नहीं है। आप कुछ लिखने के लिए बैठते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि कुछ चीज अटक जाती है, और आप बिल्कुल समझ नहीं आ रही कि यार ये मिसरा क्यों नहीं हो रहा, ये तहरीर क्यों नहीं लिखी जा रही, या वो फील नहीं आ रही बोलने में या सिंगिंग में। तो लेकिन जब मंजूरी होती है तो वो एक लम्हा होता है, जब कनेक्ट होता है वो एक ऐसा एक पल होता है जब अमर वाला वो होता है कि तख्लीक हो जाती है, या कोई ऐसी बात हो जाती है कि आपकी आंखें नम हो जाती हैं कि अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने इस काबिल समझा और ये तौफीक हमें दे दी। तो जी। खाका निगारी के हवाले से मामला ये था कि जब जमाने तालिब इल्मी में एमएससी पार्ट 1 में जब मैथ्स कॉम चल रहा था, तो हालात बहुत अच्छे थे, तो किराया नहीं होता था, तो ज्यादा पैदल चलत होती थी, मतलब घर से आना जाना भी 7.5-8 किलोमीटर का सफर था, तो वो इसी तरह सही है। पैदल जाना और आना। दरमियान में लिफ्ट ले लेनी, अगर किसी को रहम आ जाना तो उसमें लिफ्ट दे देनी। तो ठीक है। वो मुझे 60 रुपए मिलते होते थे एक कार्टून के। हम्म। तो वो एक खाका जो था वो हमारा एक लोकल अखबार था यहाँ पे, लाहौर का काफिला। अच्छा। तो उसमें वो छपा करते थे, तो वो 60-70 रुपए मिलने एक और फिर वो रोजाना की बुनियादों पे, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उसमें बरकत दी, तो वो सिलसिला अच्छा रहा। और वो हम्म। जिस वाक़े की तरफ आपने इशारा किया वो बड़ा एक मेरी जिंदगी का, आप हर इंसान की जिंदगी में कुछ लम्हात ऐसे होते हैं कि आप उम्र भर उन्हें नहीं भुला सकते, आपको वो याद रहते हैं। मतलब वो कोई भी वाक़या हो सकता है किसी भी तरह का। तो मुझे बिल्कुल। ये कुछ मामलात ऐसे रहे ज़िंदगी में ज़माने तालिब इल्मी में कि वो मैं चाहूँ भी तो शायद उन वाक़यात को ना भुला सकूँ। उसमें से एक वाक़या ये कि हम्म। ऐसे ही मैं बस पे सवार हुआ, तो इससे पहले कि कंडक्टर जो था वो किराया माँगता बस का, तो मैंने कहा यार यहीं उतार। सही तो है। उस दौरान वो एक साहब मुझे मिले, तो मुझे कहने लगे जी कि आप कहाँ होते हैं? तो मैंने उनसे कहा जी कि मैं मैथ कॉम डिपार्टमेंट में होता हूँ, इदारा उलूम इब्लागियात में। तो वो मुझसे कहने लगे कि यार मैं भी वहाँ होता हूँ, कभी देखा नहीं आपको। मैंने अच्छा कहा अच्छा। यार कोई ऐसी चीज भी नहीं है कि जिसको देखा जाए, तो तुमने क्या देख के कर रहा था मुझे? अच्छा अच्छा। तो उसने तो उसने कहा कि नहीं फिर भी तो मैंने कहा नहीं मैं वही होता हूँ, मेरा मॉर्निंग सेशन। तो कहने लगा हम्म। अच्छा मेरा रेप्लिका है, जब भी फिर हमारी मुलाकात नहीं कभी हो सकी। मैंने कहा हाँ ये बिल्कुल मुमकिन है।
उन्होंने कहा, थोड़ी देर के बाद तवक्कुफ किया, और तवक्कुफ करने के बाद मुझे कहने लगे, यार वो नोटिस बोर्ड पे कोई साहब हैं, जीएम शाह नाम, नामी, तो वो कार्टून बनाते हैं, तो आप जानते हैं उन्हें? अच्छा। तो मैंने कहा हाँ, मेरी अक्सर मुलाकात हो रही है उनसे। तो कहने लगे कि यार मैं इनका बहुत बड़ा फैन हूँ ना, तो मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। तो मैंने कहा यार वो इतना कोई अच्छा भी नहीं है जितना तुम मतलब उसको बढ़ा चढ़ा रहे हो, नीचे रखो जरा, मतलब उस लेवल पे रखो, इतना ना बढ़ाओ उसे। सही। तो कहते नहीं नहीं यार, आपको नहीं पता, वो बहुत अच्छी खाका निगारी है और उसकी लाइंस बड़ी मजे की होती है। तो मैं हंस पड़ा, मैंने इनको फिर बताया तो ना, तो मैं जैसे ही वो शिकायत में उतरने लगा, तो मुझे कहने लगे यार आपने नाम नहीं बताया, तो कोई ऐसा मामला हो कि मुलाकात करनी हो, तो चले डिपार्टमेंट के कैफे मुलाकात कर लेंगे। मैंने कहा जी ठीक है। तो कहने लगे नाम मुझे, तो उस वक्त जो उनके वो तासुरात थे, या उस वक्त उनकी जो कैफियत थी, तो उन्होंने वो उतरने नहीं दिया बस से। फिर वो कंडक्टर भी शोर मचा रहा है कि भाई जाना है, क्या कर रहे हो तुम लोग, दोनों जाओ नीचे, अगर सही से वो सही सही। मामला थे। तो राइट। अल्लाह का बड़ा करम हुआ, उसको बड़ा शुक्र अदा किया मैंने। फिर वो खास तौर पे माँ जी को घर आके बताया, अम्मा को, कि ये आज बड़ा एक मजेदार एक वाकया हुआ, तो इस तरह की सही बात हुई। तो सही ये सही। बड़ा फजल होता है जी का, बड़ा करम होता है, हाँ, कि लोग राइट। आपको आपके काम से जानते हैं। हाँ जी। मुझसे पहले मेरा जिक्र वहां पहुंचा है, तो वाह। वो जो जिक्र पहुंचने वाला मामला, और फिर वो जो जिक्र है, उसके लिए बड़ी तगदो बहरहाल करनी पड़ती है, और वो सोच का रिस्क आपको अता होता है, तो सीधे रास्ते पे पाँव पड़ते हैं। वेरी ट्रू वेरी ट्रू। हाँ। सर ये बताएं कि आपके, अगर हम ये आपका जो एक गेटअप है, यानी आपका एक अंदाज़े बयां एक मुनफरिद है, और हाँ, फिर मतलब एक मतलब एक, मैं इस पर आई एम गोना बी वेरी ओपन विद यू, बड़ा एक मौलाई सा एक जी जी। लुक आपका लगता है, और वही चीज जो है वो आपके कलाम में भी है। हाँ अगर हाँ किसी ने पढ़ा है, जो लोग पढ़ते हैं वो जानते हैं हाँ, जिस ये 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 आपका एक बिल्कुल है। तरीका है, अच्छा, ये और एक मतलब ऐसे ही हक पे अक्सर बात ये करते हैं, लोग सच्चाई एक पूछते दिखती है होते हैं आपकी मुझसे। नज्मों में और आपके कलाम में। तो इसकी क्या वजह है, मतलब ये हाँ हाँ क्या कहेंगे इस पे? हाँ हाँ। मैं वही अर्ज करने लगा था कि ये अक्सर दोस्त अहबाब जो बहुत करीबी हैं, वो तो खैर कैफियत से वाकिफ हैं, क्योंकि वो एक संगत एक है, वो बैठे रहे चाय के ढाबे, चाय बहुत चलती है। अब ये मुझे ऐसा लगता है कि उस्लूब जो होता है आपका, जिसको हम लोग डिक्शन बोलते हैं, आपके लिखने के हवाले से या आपके सोचने के हवाले से कहा जाता है, उसका ये उस्लूब है, वो इसी तरह का कुछ लिखता है। हम्म। हो सकता है कि आपके अंदर का जो जो मामला है, वो किसी एक तरफ कभी ऐसा होता है समझिए कि हम लोग बड़े गैर महसूस अंदाज में किसी शय के बहुत करीब हो जाते हैं। तो हमें पता उस वक्त लगता है कि जब वो चीज थोड़ी सी दूरी इख्तियार करती है, या जब वो चीज आपके जरिए से उसका इजहार होना शुरू हो जाता है। हम्म। तो ये कब हुआ, ये कैसे हुआ, ये तो खैर मुझे लगता है शायद कोई भी ना बता सके। वो शायद एक मोमेंट होता है कि आपका रुझान आहिस्ता आहिस्ता हाँ। बड़े गैर महसूस अंदाज में उस तरफ होना शुरू हो जाता है। फिर आपके जुमलों में, आपकी शख्सियत में, आपकी गुफ्तगू, वो चीजें आना शुरू हो जाती हैं। और मुझे लगता है कि यार अच्छा है, ये भी एक नशा है, ये करना चाहिए। सही सही। अच्छा। ये जो नशा है ना, वो जो एक कैफियत का, वो जो एक रंग रंग के रंगने वाला जो नशा है, हाँ हाँ। इसका कोई निमल बदल नहीं है भाई। ये तो मतलब क्या कहने, अच्छा सुभान सर, अल्लाह, क्या ये इस ऐसा बात ये में क्या मामला होता है। हकीकत है अच्छा, कि इसमें मुझे ये सर? लगता है, इसमें आपके दोस्त बड़ा दोस्त होते हैं ना आपके। हम्म। हाँ, मैं अर्ज आप कर कहिए, रहा था आप कि क्या कह इसमें रहे आपके दोस्तों का बड़ा हाथ होता है, जिस संगत में आप बैठ रहे होते हैं ना। हैं? हाँ, मैं वही अर्ज कर रहा था कि इस मुझे ये लगता है, अगर भी कोई सवाल ये दोहराए, तो मैं कहूंगा कि आपकी जो संगत है, उसका बहुत अमल दखल होता है आपकी साजी में। मौलाना ख्वाजा गरीब नवाज, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह एक जगह फरमाते हैं कि अच्छे लोगों की संगत जो है वो नेकी करने से भी अफजल है, और बुरे बिल्कुल सही। लोगों की संगत सोहबत जो है वो बुराई करने से भी बदतर है। तो अच्छे लोग जो होते हैं, वो असल में आपकी सोच को तामीरी अंदाज में लेके चल रहे होते बिल्कुल हैं। ठीक। तो जिस संगत में आपका उठना बैठना होगा, जहां आपका रूह लगेगी, जहां आपका ज्यादा झुकाव होगा, या दिल वहीं जाके घूम करके वहीं पे आपने जाके बैठ के चाय का कप पीना है, राइट। तो उनकी मामलात की वजह से भी बहुत सारी चीजें चलती। तो अब सही। अगर मैं संगत के हवाले से बात करूं, तो कुछ दोस्त ऐसे हैं कि जिनकी वजह से वो मतलब वो मौजूआत ऐसे जेर बहस रहते हैं, जब भी चाय के कप पे बैठे हों, तो कभी कोई फलसफे की कोई चीज लेके आ जाते हैं, उनसे सीख लेते हम्म। हैं। कभी कोई फिल्म मेकिंग के हवाले से बात करते हैं, उनसे सीख लेते हैं। कभी कोई किसी का शेर सुनाते हैं, तो फिर घंटा भर खामोशी होती है, फिर वो शेर को जैसे पता नहीं कुछ उतार रहे हैं, या सही। उससे ऐसे ही बैठे रहना, और थोड़ी देर के बाद बस कहना यार क्या बात है, फिर खामोश हो जाना है।
वाह, फिर थोड़ी देर के बाद चाय का सिप लेके कहना है चाय की चुस्की लें, और चाय की चुस्की के साथ कहना है यार कमाल कर दी उसने, क्या कह दिया यार, तो फिर खामोश। तो बिल्कुल, ये संगत का बड़ा असर होता है इस पे। हाँ, राइट। या अच्छा फिर दूसरी दूसरी सबसे बड़ी बात ये होती है कि निगाह वाला मामला होता है। निगाह वाला मामला होता है, कोई दुआ होती है जो आपको ले जाती है। हाँ, राइट। मतलब आपका वो तार जो है, आपका रब से आपके ताल्लुक टूटने नहीं देते। सर ये बताएं कि जब आप किसी कलाम की बात कर रहे हैं, शायरी की बात कर रहे हैं, जब भी आप कुछ लिखते हैं, तो इस बात में कितनी सच्चाई है शाह जी कि आपको उस कैफियत से क्या गुजरने की जरूरत होती है? यानी कि मिसाल के तौर पे अगर आप मोहब्बत पे लिख रहे हैं या आप प्यार पे लिख रहे हैं, तो हम्म। इज इट इम्पोर्टेंट टू गो थ्रू दैट एक्सपीरियंस? इज इट सो? इज इट इम्पोर्टेंट टू बी इन लव व्हेन यू आर राइटिंग अबाउट लव? अच्छा, ये सवाल मेरे, नहीं मैं वही, ये जो भी आपने सवाल किया ना, ये सवाल अक्सर और बेशक मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, बिलाल कुरैशी नाम है उनका। तो हम लोग यहाँ जब ऑफिस से फ्री होते हैं ना, तो हम लोग 3rd फ्लोर पे चाय पीते हैं। तो उन्होंने 2-3 मरतबा ये मुझसे सवाल किया कि आप अक्सर जो आपके सब्जेक्ट्स होते हैं शायरी में, तहरीर में, वो कुदरत के बड़े करीब करीब होते हैं, या कुदरती चीजों को लेके चलना, और रात को लेके चलना। तो क्या आप एक्सपीरियंस करते हैं, या आपके जहन में क्या चल रहा होता है, क्या आप उनको मुजस्सम हालत में लेके तो उन पे बहस कर रहे होते हैं, उन पे कह रहे होते हैं? तो मतलब इसका कोई खातिर खा शायद मैं उस तरह से तसल्ली बख्श जवाब तो ना दे सकूं, लेकिन मैंने उनसे यही बात की थी जो उनसे कही, वही मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि सही। मुझे ऐसा महसूस होता है लिखते वक्त कि जैसे वो एक वजूद है, और उस वजूद की क्या कैफियत हो सकती है, मैं उनसे क्या बात कर सकता हूँ, वो वजूद मुझसे क्या बात कर सकता है। वाह। तो शायद वो एक एक ऐसा आपकी कुछ गेम चल रही होती है, जैसे वो तखय्युल से एक प्रोसेस चल रहा होता है, जिसको असातिज़ा बड़े बुजुर्ग फरमाते हैं तख्यली कुव्वत, जिससे होते हुए तखय्युल जन्म लेता है। वो सही। तखय्युल के तख्लीक से पहले की जो तख्यली कुव्वत होती है, वो जी। हर इंसान की अपनी अपने मुलात में होती है। इसमें ये भी हो सकता है कि आपकी जिंदगी में बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए हों जिन वाकयात ने आपको हकीकत के बहुत करीब कर दिया हो, या फितरती तौर पर कुदरत के करीब कर दिया हो, हाँ जी। या आपका रुझान और तरफ निकल गया हो। तो इस पे मुझे ये लगता है, हाँ, दूसरा ये हो सकता है कि एक तसलसल है। इमाम गजाली एक जगह पे लिखते हैं कि कोई अमल करते हैं, तो वो अमल जैसा हो, उसमें राय बराबर आप कर लीजिए, या जितना भी उसमें रियाकारी लाजिमन होती है, राइट। थोड़ी बहुत होती है, मतलब वो आप अपने लिए कर हाँ। रहे हो, या अपने अंदर की गेम चल रही हो, या किसी को दिखाने के लिए। अच्छा, फिर सही। जब वो आप अमल तसलसल के साथ करते रहते हैं, तो वो रियाकारी से निकल के आदत में ढलता है। एक आपकी वो हैबिचुअल चीजें बनना शुरू हो जाती हैं, आपकी आदत बन गई। फिर फरमाते हैं कि जब वो तसलसल और मुस्तकिल मिजाजी से आप करते रहते हैं, तो वही अमल आपका आदत से निकल के प्योरिटी की तरफ आ जाता है। वो बिल्कुल एक सही। मोमेंट होता है जब आपने क्लिक होना होता है। राइट। तो जहां तक बात है लिखने के हवाले से, उन मौजूआत के हवाले से, तो ये भी हो सकता है कि मेरे जो दोस्त हैं, उनके मौजूआत ही ऐसे हों, तो उनसे सुन सुन के आपके इर्द गिर्द का माहौल जो है, वो आपके अदब की तख्लीक पर बहुत असरअंदाज हो रहा हो, बहुत ज्यादा। मतलब बात हो रही है, आपके कानों से क्या बात गुजर कर आपके दिल तक पहुंच रही है, और जी। फिर वही दिल से होते हुए बात आपकी जुबान से निकल रही है, या आपके बिल्कुल कलम की जुबान से उतर हकीकत रही है। है। तो वो बड़ा बड़ा सीन है जो दर्जा बदर्जा होता है। सर वो ये है ना, जॉन इलियट साहब ने कहा है ना, उन्होंने शायरी को ऐसे डिफाइन किया है कि शायरी एक वाक्य को 4 आंखों से देखने और एक कैफियत को 2 हाँ हाँ जहनों हाँ से महसूस करने का काम है। और इसमें वही वाली बात आपकी कि उन्होंने इस तरीके से भी हाँ, डिफाइन बिल्कुल है। किया, आप यू हैव टू कम आउट ऑफ योर सेल्फ। आपको अपने आप में से निकल के और दूसरों के दिलों में झांकना होता है कि वो किस कैफियत से गुजर रहा है। अच्छा, दिन रात तो हो गए शाह जी, ये तो हो गया दिन रात के ऐसे हवाले से, या ऐसे आपकी ही है। संगत के अंदर नहीं, ऐसे मेरे कुछ मेरे लोग। ख्याल में एक एक बड़ी मजेदार मुझे एक बात आ गई। आपने कहा ना कि दूसरों की संगत में या उनके दिलों में झांकते हुए वो बात करना। हाँ। एक बड़ी मुख्तसर सी बात करूंगा, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा सुनने वालों का। एक बुजुर्ग थे, उनके पास एक हीरा था, तो वो किसी को देते नहीं थे। अच्छा। तो ऐसी 3-4 दोस्तों में शर्त पड़ गई। उन्होंने कहा यार शर्त लगाओ, तो ये मैं लेके आऊंगा। उन्होंने कहा भाई सही। लेके आओ। वो उन बुजुर्गों के पास गए, तो उनसे कहने लगे कि सुना है आप फला गोठ आप जा रहे हैं, या फला गांव आप जा रहे हैं, तो 3-4 रातों का सफर है, तो मैं भी अकेला हूँ, तो इकट्ठे सफर कर लें, तो चले मेरा भी इखलाफा दूर हो जाएगा, आपका भी एक वो। तो उन्होंने कहा हाँ हाँ जरूर आ जाओ। अब मामला ये हो कि दिन में हीरा उनके पास हो, रात में वो कहीं रख दें, और वो रात भर पोटली देख रहे हैं, कभी कुछ रहेगा, हीरा मिल नहीं रहा।
अच्छा फिर दूसरा दिन हुआ, दिन में उनके पास हो, फिर उसके बाद वो 4 रातें गुजर गई। तो वो सही है। साहब जो उस नीयत से आए थे कि हीरा मैं चुरा के लाऊंगा, वो थक हार के कहने लगे कि मैं कुछ एतराफ करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा बोलो क्या हुआ। तो वो कहने लगे कि मैं असल में ना हीरा चुराने के लिए आपके साथ आया था, मैंने इस तरफ आना नहीं था, तो इस तरह ये मामला। तो अच्छा। हंस पड़े, उनका कोई बात नहीं। तो वो साहब कहने लगे कि बस मुझे एक चीज बताइए, आप रात को हीरा कहाँ रख देते थे, दिन में तो आपके पास होता था, हाँ। तो रात को गायब हो जाए, बहुत ढूंढता रहा आपकी। तो वो हंसते हुए नहीं। कहने लगे, भाई रात को हीरा मैं तुम्हारी रख देता था। अच्छा अच्छा। तो होता क्या है कि हीरा वाह, असल में आपके अंदर ही होता है। समझाना क्या मुझे बात है, वाह। कि आप अपने अंदर झांक के जब कोई बात करते हैं, अपनी बात कर रहे होते हैं और अपनी बात नेक नियति से और ईमानदारी से कहेंगे, तो हम्म लोगों को लगेगा यार हमारी ही बात हो रही हम्म है, हाँ यार ये ऐसी, ऐसा कुछ हम पर भी बीतता है, ऐसा हम्म कुछ हम पर भी गुजरता रहता है। तो वो जो कैफियत होती है कि आप जब अपने अंदर की कोई बात कहते हैं या जो आप पर बीत रहा है वो कहें, तो मेरे ख्याल में वो बहुत असर रखती है। और बड़ा वो क्या अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने कहा कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर हाँ। नहीं ताकत वाह परवाज मगर रखती है। तो ये वाकई होता है, हमने देखा बुजुर्गों को, हमने सुना है वाह। बड़ों को कि उनके दिल से जो बातें निकलती हैं वो यूं नक्श होती है। राइट। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि मैं आपसे ये कह रहा था, ये जो दिन और रात की जो आपने कैफियत की बात की, या आपने एक बड़ी तखयलाती एक दुनिया की बात की, आपने हकाइक की बात की, आपने बड़ी दिन होता है, मैं नेचर से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हूँ। तो मेरे साथ क्या होता है कि मैं जब भी बाहर जाता हूँ, या मैं वॉक कर रहा हूँ, या मैं जॉगिंग कर रहा हूँ, या मैं अक्सर किसी दरख्त के नीचे जाके बैठ जाता हूँ पार्क में, और आई एम लुकिंग एट समवेयर, एंड देन आई एम थिंकिंग ऑफ समथिंग। कुछ ना जी कुछ सोचना शुरू कर दूंगा, और उसमें अपनी इमेजिनेटिव दुनिया में मैं चला जाऊंगा। ठीक है, ये होता है, आपकी कनेक्टिविटी हो जाती है, और वो चीज़ फिर कलाम में भी दिखती है, शायरी में भी दिखती है, अगर आप कुछ लिख रहे हैं नसर में भी दिखती है। सही। शाह जी, ये सब तो हो गया, लेकिन कभी ये आपने ऐसा नहीं हुआ कि कभी कोई ऐसा ख्याल गुजरा हो सिनफे नाजुक के हवाले से, या कुछ इस तरीके का लिखा हो कभी, या उस तरफ कुछ रुझान नहीं गया? ये मैंने आपको अजीब सा सवाल कर लिया आपसे, लेकिन मेरी आदत है, मैं इस तरीके से आई कीप टीजिंग पीपल। ऐसे में एक तो थोड़ी सी आवाज आपकी ना भी जो है वो छाई हल्की सी, तो मुझे अच्छा इज इट पॉसिबल आप दोबारा, मतलब क्योंकि मुझे उसमें आवाज कटी है आपकी, अच्छा, आपने कहाँ तक जो भी सुना मेरा सवाल सवाल? किया आपने। हाँ। आपने कहा कि कभी ऐसा नहीं हुआ, यहाँ तक तो मुझे सुनाई, बस राइट। बात मुझे लगता है कुछ ऐसा हुआ मुझे नहीं सुनाई थी। अच्छा, मैं आपसे ये पूछ रहा था कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि दिन और रात से निकल के, या इस नेचर से निकल के आपने सोचा हो कुछ और शायरी की जाए सिनफे नाजुक के हवाले से, या मोहब्बत के हवाले से, या आप समझ गए कि उस एक दुनिया के हवाले से? अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। यानी आप पूछना ये चाह रहे हैं कि कभी मोहब्बत में जूते पड़े, ये अरे पूछना नहीं चाह नहीं रहे हैं आप नहीं, मेरा मेरे नहीं ख्याल सर। से। नहीं नहीं, ये मेरा मतलब नहीं था। नहीं मतलब देखिए क्या था कि बहुत से ऐसे लोग होंगे जो मुझे अच्छे लगे हों लेकिन मैं ना कह सका, और बहुत से होंगे जिनको मैं अच्छा लगा लेकिन वो नहीं कह सके। सही। तो ऐसा नहीं, मुझे ये लगता है ऐसा ऐसा भाई कि मेरा ज्यादा जो लिखने वाले से जो अपना एक वो मामला है ना, वो शायद उस तरह से मानवी नहीं है, मुझे ये लगता है। मेरा ज्यादा रूप जो है वो एब्स्ट्रैक्ट पे होता है बहुत ज्यादा, या मैं उसमें राइट। सहूलत होती है लिखने के हवाले। जैसे कुछ एक दो नज़में जो मैं इंशाल्लाह भी थोड़ी देर तक गोश गुजारूंगा आपके और अपने सुनने वाले और वाले साथियों के। तो वो आपको सुन के लगेगा कि हाँ कुछ मामला मेरी जिंदगी की सिर्फ एक ही एक रोमानवी नज्म है, कभी कहा था मैंने जिंदगी इस दौर से गुजरे। तो मुझे वो वाह, लगता है कि वो मतलब होगी, लेकिन वो हो गई। सही। तो अक्सर दोस्त मुझे अभी पिछले दिनों कुछ दोस्त कह रहे थे कि यार उसको कंपोज करवाएं करवाएं लाजिम है। तो मेरा इरादा भी है कुछ चीजें अल्लाह जी खैर में, तो इंशाल्लाह कुछ चीजें सामने लेके आएंगे अपनी लिखी हुई। राइट। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो कैफियत का शायद उस तरह से मैं सहूलत के साथ इजहार कर नहीं पाया, कर ना पाऊं कभी। आप अल्लाह जी मैं कि वो कैफियत, वो जो कैफियत जिस हवाले से या जिस तरफ आपका इशारा है, सही। वो उनका भी इजहार उस तरह से ही हो सके जिस तरह से बाकी चीजों के हवाले से मामला आते हैं। राइट राइट राइट। तो मुझे लगता है अभी तो सर अच्छा, बाकी वो अभी ऐसा नहीं आपसे है कलाम सुनना है मैंने। कि जिंदगी को बहुत से लोग अच्छे भी लगते हैं। हाँ, अच्छा ठीक हो गया, नहीं नहीं जरूर इंशाल्लाह मैं खुसरो का नजर तराना कर। अच्छा था।
تو میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت قریب سے گزر جاتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ہمارے یہاں پنجاب میں ایک فلم بنی ڈا کے نام سے. ڈاچی فلم کے اندر جو مرکزی کردار کر رہے تھے لالا سدھیر تھے. صحیح. تو اس پہ مسعود رانا صاحب کی آواز میں ایک پنجابی کا گانا پیش ہوا تھا کہ وہی ویلا چنگا جڑا ہس لنگدا. اچھا. وہی اچھا ہے جو ہنستے سے آپ گزار دیں. ہنسنے سے مراد یہ کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کو بھی تکلیف دکھ نہ پہنچے. کوئی اگر دے بھی گئے تو ٹھیک ہے، راضی ہو گئی، ٹھیک ہے، اللہ جی خوش رکھیں تمہیں. اور یہ وہی وقت اچھا ہے اور وہی حاصل ہے کہ آپ جب جائیں تو لوگ کہیں کہ یار اچھا آدمی. بس یہی کل ہے، یہی حالات پوری لائف کا. اچھا شاہ صاحب، مجھے وہ کلام اب آپ سنا دیجئے. خسرو کا ترانہ اچھا تھا اور اس نے بھی روایت بدلی ہے، اس کا تو گھرانہ اچھا تھا. یہ شعر مجھے بڑا پسند آیا تھا آپ کا جب میں نے یہ ذرا سر یہ ذرا پیش کر دیں آپ. بہت شکریہ، جزاک اللہ. تو یہی سے شروع کرتے ہیں میرے خیال میں، کیا کہتے ہیں آپ؟ اسی سے آغاز کر لیں. جی. ہاں، وہ ہے جی کہ خسرو کا ترانہ اچھا تھا، خواجہ کو سنانا اچھا تھا. خسرو کا ترانہ اچھا تھا، خواجہ کو سنانا اچھا. اس نے بھی روایت بدلے، اس کا تو گھرانہ اچھا تھا. واہ واہ واہ. آنکھوں میں حیا کی آیت تھی، آنکھوں میں کی آیت تھی، اس کا شرمانا اچھا تھا. اس سے پنچھی روٹھ گئے، اس کا مرجھانا اچھا تھا. واہ. بستی نے بصیرت کھو دی، بستی نے بصیرت کھو دی تھی، اس کا جلنا اچھا تھا. معراج فن اور داد سن، غالب کا زمانہ اچھا. غالب کا زمانہ اچھا. معراج سخن داد سخن، غالب کا زمانہ اچھا تھا. اور راوی یہ روایت کرتا ہے، لاہور پرانا اچھا تھا. واہ. راوی یہ روایت کرتا ہے. کیفیت اب تو لاہور پورا 2 منزلہ ہو گیا، کبھی 1 منزلہ شہر تھا یہ. بالکل. اور آپ نے جو بولا نا کہ اس نے تو روایت بدلی ہے، حکومتی یہ میں نے ایوانوں عین میں اس بیٹھے ہوئے لوگوں نے وقت لاہور سنا تھا. 2 منزلہ کر دیا. سر میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ نے یہ جو شعر جب میں نے سنا آپ کا کہ اس نے بھی روایت بدلی ہے، اس کا تو گھرانہ اچھا تھا، جب میں کسی ایسی کیفیت سے گزر رہا تھا اور میں نے آپ کا یہ کلام سن لیا تو آئی گاٹ کنیکٹڈ ود اٹ. میں نے کہا یہ سننا ہے پھر پورا، اور پھر میں نے وہ پوری آپ کی جو نظم تھی وہ سنی. اچھا، ایک آپ نے تیرے آسماں کے اوپر میری زمین کے نیچے، یہ آپ یا اس کے علاوہ کچھ اپنی مرضی کا سنانا چاہیں تو پلیز سنائیے گا. ہاں، پرانی چیز یا کھود نکالی آپ نے. ہاں اس کے ایک 2 شعر ضرور، یہ بہت ابتدائی دنوں کی چیز ہے یہ. اچھا. جزاک بہت شکریہ. وہ ہے جی کہ تیرے ماں کے اوپر میری اس زمین نیچے، یہ بھٹک رہے ہیں جتنے کوئی ان کو پاس. تیری آرزو لحد ہے، میری آرزو ہے مقصد، میری موت سے خواہش مجھے ان کن سے بھی. یہ ہے زخ جنگلوں کا کہ ہیں بے فصیل، وہ دعائے آئے آگے، وہ جو جائے پیچھے. کہو اپنے سورجوں سے جی اس فکر کے اشاروں کا پشبیا چکھے. کہو اپنے سورجوں سے کہ کھلے ہیں سب دریچے، اور میں حقیقتوں سے نکلوں اسے خواب میں ہی پالوں. کیا بات ہے. میں حقیقتوں سے نکلوں اسے خواب میں ہی پالوں. وہ کبھی پلک تو جھپکی، وہ کبھی تو آنکھ نیچے. میری آرزو تیری آرزو لحد ہے، میری آرزو ہے مقصد، میری موت سے یہ خواہش مجھے اس میں کن سے. کیا بات ہے. یہ تو بڑے اوائل کے دنوں کی چیز نکال دی آپ نے، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ کہاں سے سفر شروع ہو. سر دیکھ لیں آپ کو کس طریقے سے فالو کیا ہے. شاہ جی اچھا، آپ کو یہ بتائیں کہ بہت شکریہ شاہ جی، ابھی آپ یہ بڑا ایک سیریس سوال پوچھنے لگا ہوں آپ سے. آپ اردو زبان کو اب کہاں دیکھتے ہیں سر؟ کیا کیونکہ دیکھیں مجھے بڑا ایک یہ ہے، ایک المیہ ہے ہمارے ملک کا، میں اس میں کہ ہماری ایک یونیورسٹیز کے چیز تو اندر بہرحال میں اکثر جب میں وہی عرض کر رہا کہ ایک تو بات یہ ہے کہ
اکثر جب تقریبات میں بلایا جاتا ہے میات میں، تو وہاں ایک بات کو باقاعدہ کہہ کے کہ بھائی یہ بات آپ نشین کر لیں کہ اردو زبان کو خطرہ نہیں ہے، زبان نے آب حیات بھی رکھا ہے. واہ. تو یہ آپ بھول جائیں یار اردو کو کیا ہوگا، اللہ کیا بنے گا، یہ وہ ہمارا اصل میں یہ ہم لوگوں کے اندر خامی ہے، ہم لوگوں کی کوتاہی ہے، ہم لوگوں کی کمی ہے بے شک. کہ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جو اردو کر رہا ہو یا وہ بول رہا ہو تو سننے کو یہ ہوتا ہے کہ بیچارہ اردو بہت اچھی بولتا ہے. مطلب بیچارہ اردو بہت اچھی بولتے کیا مراد ہے، بولنا آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ بیچارہ اردو بہت اچھی بولتا ہے. بالکل صحیح بات ہے, بالکل ٹھیک. مجھے اس چیز کے حوالے سے بہت زیادہ مطلب وہ رہتا بھی ہے. ہاں انشاءاللہ اللہ جی خیر کرے. اس زبان کا گھیرا بہت، اس زبان کے اندر وسعت بہت ہے، اس زبان کے اندر اس کا مطلب میدان بہت بڑا ہے. جتنے بھی لوگوں نے یہ کوششیں کی ہیں، اگر وہ کوششیں کر بھی رہے ہیں تو اللہ کے حکم خود مٹ جائیں گے، زبان قائم رہے. واہ. اس کی وجہ یہ مجھے یہ لگتا ہے ہم نے اپنے اساتذہ سے بزرگوں سے سنا ہے کہ بڑا ادب جو ہے یا بڑی کوئی چیز کی تخلیق جو ہے یہ زبان کا مسئلہ کبھی نہیں رہا، یہ ہمیشہ انسان کا مسئلہ ہے. صحیح. تو زبان کوئی بھی ہو اس کا اس کے اندر جو وسعت ہے، اس کی جو قحط ہے، اس کی جو بلاغت ہے وہ اپنی جگہ پہ ایک مسلم اور بڑی قائم ہے. تو انشاءاللہ یہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ یار باقی لفظوں کی آمیزش، مطلب یہ اردو زبان کا کمال ہے کہ وہ کسی بھی زبان کا لفظ اس پہ لے کے آئیں تو اس کا دامن اتنا وسیع ہے کہ بالکل. اس لفظ کو سمیٹ لیتی ہے. واہ. لیکن مجھے اس حوالے سے باہر گلا رہتا ہے. میرے استاذی ڈاکٹر فیصل کمان حیدری صاحب اکثر کہا کرتے، وہ کہتے ہوتے ہیں کہ زبان تم پنجابی بولو، سندھی بولو، بلوچی وہ پختون مطلب وہ بولو، پشتو بولو، جو بھی لو، اس کے لہجے کا اور ادائیگی کا خاص خیال رکھو. بالکل. اور پھر وہ کہا کرتے تھے، اکثر فرماتے ہیں، وہ کہا کرتے ہیں کہ یار دیکھو بات یہ کہ اردو زبان ہے تو اردو زبان والے سے تمہیں اس کے لب و لہجے کا پتہ ہونا چاہیے، واہ. اندازہ ہونا چاہیے کہ اگر تم نے گفتگو کرنی ہے تو سننے والا یہ نہ کہ یار یہ کیسی مطلب کس زبان میں بات کر رہے ہو، کون ہو تم، کہاں سے آئے ہو. بالکل سننے والا یہ ضرور ہے کہ بھائی کہاں سے آئے ہو تم، صحیح. کون ہو اچھا تم. سر, ایک مطلب سوال آپ سے میں نے یہ یہاں جو پہ پوچھنا تاثر، ہے. یہ جو لب و لہجہ اور یہ جو انداز ہے نا، یہ ہاں مجھے میں مجھے یہ وہی عرض کر رہا ہوں کہ میرے ساتھ استاذی محترم فرمایا کرتے ہیں آپ اپنی علاقائی زبان میں بھی بات کریں گے نا تو اور اچھے انداز میں آپ وہ زبان بولیں گے، صحیح بولیں گے، جو اس کا لب و لہجہ جس طرح کا اس کا انداز ہے. تو وہ اکثر فرماتے ہیں کہ بھائی پڑھے لکھے ہی لگو گے. تو یہ نہیں کہے گا کہ یار یہ فلاں گاؤں کا یا فلاں گوٹی ہے یا پینڈو، ایسا نہیں کہیں گے. وہ یار اچھی گفتگو کرتے ہیں. اچھا, آپ ابھی تو وہ نوجوان یہ نسل کہا سے گیا کہ یہ سیٹسفائیڈ ہیں ہماری شاہ جی؟ اپنی احساس کمتری ہے اور ہم لوگ شاید اس کو مجھے لگتا ہے کہ میں آپ کو مزید ہوتا ہوں، میں نے یہ بارہا فائدہ کیا کہ میں اگر کہیں پہ کوئی بات ہو رہی ہے یا ایسی محفل میں بیٹھ کے کوئی بات ہو رہی ہے تو کوئی صاحب اگر انگریزی پڑھ رہے ہیں تو میری کوشش ہوگی کہ یار میں مطلب جتنا ہوتا ہے اس کو اس اپنی زبان میں جو میری ہے. صحیح. تو یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے کہ میں بھی ایک دو سنوں کے بعد وہ اسی میں ہی آ جاتا ہے کہ ہاں یار مطلب یہ زیادہ بہتر ہے، زیادہ کہ کم سے کم ہم ایک دوسرے تک اپنی بات پہنچا رہے ہیں یا اپنی بات ہم لوگ اچھے انداز میں کر سکتے ہیں یا رائٹ. اپنے خیالات اپنے احساسات کو لفظ اچھے دیتے ہیں. تو رائٹ. میرے خیال میں اس حوالے سے بالکل وہ ہوتا ہے نا رائے برابر میں نشانی نہیں ہے کہ یار یہ رائٹ. کیا بنا، کچھ بھی رائٹ. نہیں بنے گا، قائم رہے گی انشاءاللہ یہ زبان. سر, ایک سوال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں, آپ کو میری آواز آ رہی ہے نا کلیئر؟ جی ہاں جی بالکل آ رہی. رائٹ. میں آپ کے سامنے یہ سوال رکھ رہا تھا کہ آپ اس وقت نوجوان نسل جو ہماری ہے اس سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اردو میں انٹرسٹ لے رہے ہیں اپنا, یا آپ کو اب کیسا لگتا ہے؟ کیونکہ آپ کا بھی ایک ہلکا احباب ہے, آپ اتنے لوگوں میں بیٹھتے ہیں جو کہ شاعری سے شغف رکھتے ہیں, اس میں ایک انٹرسٹ ہے ان کا, اور پھر دوسرے اشعار جو ہمیں سوشل میڈیا پہ دکھنا شروع ہوئے, حالانکہ وہ بہت پرانے بہت عرصے سے کر رہے ہیں, لیکن سوشل میڈیا نے آبویسلی ایک پلیٹ فارم دیا اور وہاں سے پھر شاعری جو ہے وہ دکھنا شروع ہوئی اور لوگوں نے انٹرسٹ لیا, ایپس کے تھرو ہی صحیح, فیس بک کے تھرو ہی صحیح, لیکن ایک انٹرسٹ دکھنا شروع ہوا. سو آر یو سیٹسفائیڈ ود دیٹ کہ اب نوجوان نسل جو ہے وہ تھوڑا انٹرسٹ لے رہی ہے شاعری میں یا اردو زبان میں؟ ایسا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, میں کیونکہ مجھے
سگنل کی آواز کٹ جاتی ہے, لیکن جتنا میں سمجھ پایا ہوں, جو مجھے لگ رہا ہے, میں دوہرا دیتا ہوں. اس کے لیے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو نوجوان لوگ ہمارے لکھنے کی طرف آ رہے ہیں یا آنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کیا ایسا وہ بہتر طریقہ کار ہوگا وہ اور مزید اچھے کی طرف آئیں. اچھا, دو چیزیں. اچھا بولنے کے لیے اچھا سننا بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک. مجھ سے دو سوال پوچھیں کہ آپ چونکہ صداکاری بھی کرتے ہیں, وائس اوور وغیرہ بھی دیتے ہیں, تو کیسے بہتر کیا ہے, کیسے معاملہ ہو. ریاضت تو ہوتی ہی ہے, آپ کی نظر کے مشاہدے کے آپ کے کان کا مشاہدہ بہت مضبوط ہونا چاہیے اگر آپ اچھا بولنا چاہ رہے ہیں. بالکل. کہ کان کا مشاہدہ نہیں ہے, یعنی آپ اس طرح سے وہ سن نہیں رہے, اچھا سن نہیں رہے تو اچھا بول نہیں سکیں گے. ہاں جی. میں پھر دوستوں کو کرتا ہوں کہ معین اختر مرحوم, میں تو ان کو رحمہ اللہ کہتا ہوں کہ بھائی کیا خوبصورت آدمی, اور وہ ابھی بھی آج تک بھی مطلب میں آج بھی بیٹھا ہوں یہ بات کرتے ہوئے مجھے طرح کہ وہ یہ سوچنے میں وہ جو ہے وہ نہیں ہوتا, یقین ہی نہیں آتا کہ معین بھائی اب اس سے جا چکے ہیں یا چلے گئے. تو ایسا خوبصورت آدمی, تو ان کو میں اکثر دوستوں کو کہا کہ معین اختر صاحب کو سنیے, آپ ضیاء محی الدین صاحب کو سنیے, راہ اعظمی صاحب کو دیکھیے, طلعت, تو آپ کو اردو زبان کے لہجے کو سیکھنے کو وہ پتہ چلے گا کہ یار کیا ہے, کیا کس طرح سے لفظ کو ادا کرنا چاہیے, کس طرح سے بولنا چاہیے. اور اگر آپ اچھا لکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو اچھا پڑھنا پڑے گا. ایک تو اچھا مراد یہ ہے کہ انتخاب کرے کہ کیا چیز پڑھیے وہ, اور ایک اچھا پڑھنے سے مراد یہ مطلب ڈھیر سارا پڑھنا پڑے گا. بالکل صحیح. تو ہم لوگ اصل میں ہم لوگ کتاب سے بڑا کمزور پڑے, یہ سوشل میڈیا جیسے وہ جان ایلیا صاحب نے کہا ہے نا, وہ کتاب سے بہت سارے دوری کی ایسے وجہ لوگ ہیں, سے بھی وہ جو معاملات ہیں, جان ایلیا صاحب نے جیسے کہا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو لکھ رہے ہیں جی جبکہ ان کو پڑھنا چاہیے. یہ کہہ رہا تھا آپ سے, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. نہیں میں اچھا, دو چیزیں جو مجھے زیادہ سننے کو ملتی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم لوگ کتابیں پڑھیں گے تو ان کی چھاپ ہم پر آ جائے گی, ان کا رنگ ہم پر آ جائے گا. اچھا. اپنی وہ جو ایک اصلیت ہے, وہ جو اوریجنلٹی ہے ہمارے کانٹینٹ, وہ نہیں ختم ہونا. تو میں ان سے کہتا ہوں اللہ کے بندو, دوسروں کو پڑھو گے تو پتہ لگے نا کہ ہمارا رنگ کیا ہے اس میں. ہاں تو وہ عجیب مجھے لگتا ہے نا, مطلب ایک کہیں سے میں نے یہ بات سنی, سمپور سنگھ گلزار کسی یونیورسٹی میں لیکچر وغیرہ دینے کے لیے گئے, تو وہاں کسی اسٹوڈنٹ نے کہا جی کہ میں لکھنا چاہ رہا ہوں. تو انہوں نے کہا تمہیں کیا لگتا ہے بھائی, تم نے 2 5 10 15 20 دیکھ لی تو فلم رائٹ ہو جاؤ گے. تو ایسا تو نہیں ہے نا یار, کتاب سے تعلق بہت ضروری ہے, بہت زیادہ اس وقت اس عمل کی ضرورت ہے کہ آپ کتاب سے اپنا تعلق رکھیں, کیونکہ کتاب جو ہے وہ جہاں آپ کو ذہنی سطح کی پختگی عطا کرتی ہے, وہاں آپ کو معاشرے کا فراہم کر رہی ہوتی ہے, شخصیت بھی ہو رہی ہوتی ہے, آپ کی سوچ ترتیب رہی ہوتی ہے, آپ کو اپنے خیال کے اظہار کے لیے لفظ آپ رہی ہوتی ہے, تو تاکہ آپ اپنے جو احساسات ہیں جو محسوس کر رہے ہیں ان کا اظہار انتہائی مضبوط طریقے سے آپ کر سکیں. صحیح. یہ لگتا ہے کہ اگر جتنے بھی ہمارے دوست ہیں وہ نہ چاہتے ہیں یا لکھ طرف آ رہے ہیں یا وہ لکھ رہے ہیں تو اس کے اندر وہ شخصیت نہیں بن پا رہی یا وہ مضبوطی نہیں آ رہی, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ میری ان سے بڑی بسد ادب یہ گزارش ہے. میں خود ابھی طفل مکتب ہوں, ایسا نہیں ہے, لیکن ان دوستوں سے میری بڑا ہاتھ جوڑ کے ان سے وہ گزارش ہے کہ وہ ایک تو پڑھنے پائیں, دوسرا لازماً اپنے کسی استاد, جو بھی استاد قریب ہیں جن کو وہ جانتے ہیں, ان کے پاس جائیں, اصلاح لیں, اپنا وقت دیں. ایوری بڈی ہیز ٹو پے دیئر ڈیوز. وہ اوور نائٹ والا کوئی سین نہیں ہوتا کہ رات میں آپ نے وہ لیا اور وہ پیالے سے آپ نے لے لیا اور وہ سارا معاملہ ہو گیا. تو آپ کو اپنا آپ کچھ نہ کچھ تیاگنا پڑتا ہے. بالکل صحیح. ایک بزرگ تھے کہ صاحب چلے گئے, کہنے لگے بابا آپ یہ کیا بجا رہے, تم یہ ہارمونیم باجا. انہوں نے کہا, وہ جو نوجوان تھے انہوں نے کہا کہ مجھے سیکھنا ہے. بزرگ کیسے سیکھیں گے آپ؟ تو انہوں نے کہا پورے شوق سے سیکھوں گا نا, پورے ذوق سے. اور تو انہوں نے کہا پھر نہیں سیکھ پاؤ. وہ بڑے حیران نوجوان لگے کہ تو پھر کیسے سیکھا. تو ان بزرگوں نے, وہ جو بزرگ تھے انہوں نے کہا کام کوئی بھی جب سیکھنا ہوتا ہے نا کا روگ لگانا پڑتا ہے, شوق کی حد آ جاتی ہے, روگ قبر تک ساتھ جاتا ہے. تو جب آپ اس چیز میں لگنا شروع کرتے ہیں, اس میں اٹھتے بیٹھتے اسی کا دھیان ہے, اسی کا خیال ہے, تو پھر آپ وہ چیز مطلب وہ چیز آپ پر مہربان ہونا ہوتی ہے, وہ راستہ آپ پر مہربان ہونا شروع ہوتا ہے. پھر اس کی کٹھنائیاں, اس کی دشواریاں, اس کی مشکلات آپ کو لگتی نہیں ہیں. آپ کو اس شے کے ساتھ, اس خیال کے ساتھ, اس بات کے ساتھ بیٹھتے ہوئے وقت کے گزرنے کا احساس نہیں ہوتا.
بالکल जिस सही चीज को, जिस काम को करने में आपको वक्त गुजरने का एहसास ना हो, असल में वही आपका काम हो। सही और ये जरूरी नहीं है कि आप, अगर आपने कहा यार शायरी करूंगा, तो भाई नहीं हो रही तो नहीं हो यार, शायद होता है या नहीं होता, कोई और कर लो ढंग का यार, कोई हाँ जी मसला नहीं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा शायरी हो से मुझे सकता है याद आ अल्लाह गया ने है, और कोई बहुत बड़ी एक और सिफत आपसे कोई आपको नज्म अता की। सुननी है। हाँ तो सर कोई वो कलाम ऐसा करने सुनाइए हैं, आप बोलने अपना की जो। तरफ आ जाएं, तहत हाँ लफ्ज की तरफ आ जाएं। बिल्कुल सही। मैं वही अर्ज कर रहा था ना कि मतलब बाकी उसकी जहतें हैं, हाँ उन जहतों को देख लीजिए, उन परतों को खोल लीजिए जो उसके साथ हम्म, जुड़ी हुई हैं। हो सकता है आप उसमें बहुत अच्छे हो। तो सही मतलब ये चीज थोड़ी सी, बस वो होता है कि ठहराव सा हो, तो आपको ये राइट। खुद असेस हो जाता है, खुद अंदाजा हो जाता है कि हाँ यार। हाँ, शाहजी फिर बस कोई मतलब मेरे कलाम सुना दोस्त दें अब ऐसे आप हैं अपनी मर्जी का। जिन्होंने आगाज में शायरी। जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, क्या माजरत। मैं कह रहा हूँ कि आप कोई कलाम, कोई गजल, कोई नज्म जो आपकी आपके दिल के बहुत करीब है, मैं सुनना चाहूंगा, आप प्लीज सुनाइए। मैं जी मैं जरूर नजर करता हूँ। वो है कि दो शेर सिर्फ नजर ठीक है। तरन्नुम से ही, तो हाँ वो हाँ कबूल बिल्कुल फरमाए जैसे भी बिल्कुल सर, होंगे, और बिस्मिल्लाह वो शुरू करें अल्लाह आप। आप अल्लाह। सुर में भी बात पढ़ते हैं तो और मुझे वो पता है है आपके बारे में। कि वो है जी कि ना, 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 वाह बरसो तो गरज कर यूं बरसो, बरसो तो वाह गरज कर यूं बरसो, बादल भी दुआएं देने लगे, बरसो तो वाह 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 खामोशी तकते रब की आवाज सुनाई देने लगे, वाह बरसो तो वाह जी वाह गरज कर यूं बरसो, बादल भी दुआएं वाह देने लगे, बरसो तो वाह वाह बहुत खूब। हाय लिपटे हैं जो रस्ते कदमों से, वाह छालों को वो यूं कहेंगे, लिपटे जो रस्ते कदमों से, वाह छालों को वो यूं पहनाने लगे, वाह हर कटा राह से हट जाए, मंजिल की रसाई देने लगे, क्या बात है जी, वाह बरसो बहुत तो अच्छा, बहुत खूब। गरज कर यूं बरसो, बादल भी दुआएं देने लगे, वाह बरसो तो। क्या बात है, क्या बात है शाह बहुत जी, शेर बहुत की बहुत बात अच्छा लगा, बहुत जबरदस्त और बहुत अच्छे आपने तरन्नुम में इसको सुना। मैंने पहली बार आपको लाइव ऐसे तरन्नुम में सुना है। और वैसे तो मैं वीडियोस में आपको सुनता रहता था, लेकिन बहुत अच्छा लगा, है। बहुत अच्छा बहुत कलाम है। शुक्रिया, अच्छा शाह जी, जज़ाकल्लाह। अभी एक सवाल है, थोड़ा तंग और करने वाला है, लेकिन कुछ ऐसे सवालात हैं जो आपसे पूछूंगा। लेट्स नो दी अदर साइड ऑफ यू। तो शायरी और ये तमाम एक जो बड़ी आप जो गहरी बातें करते हैं वो बहुत सारे लोग सुनते रहते हैं। तो आप कुछ कुछ ऐसा आपके बारे में जानते हैं तो शायद लोगों को नहीं पता हो। तो ऐसे कुछ सवाल आपसे आपके सामने रखूंगा। ये बताएं कि व्हाट इज द मिसअंडरस्टैंडिंग दैट पीपल हैव अबाउट यू। आपको क्या लगता है कि क्या लोग आपको मुकम्मल जानते हैं या कुछ ऐसा है जो वो आपके बारे में नहीं जानते हैं? नहीं, आखिरी बात फिर से दोहराइए, या कुछ ऐसा। मैंने कहा क्या ऐसा कुछ है कि जो लोग आपके बारे में मुकम्मल नहीं जानते हैं? क्या एक चीज ऐसी है जो वो नहीं जानते आपके बारे में? मतलब मैंने बड़ा कोई ये खलवती सवाल पूछ लिया है वैसे, अच्छा, ऐसा मुझे और, पता है और कि इसलिए जलवत में मिल पूछ रहे लिया है। हैं कि ये भंड मेरी तरफ से ही
نہیں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ میری طرف سے ہی شاید کچھ ایسا معاملہ ہے. کیا معاملہ ہے باہر عجیب یہ وہ سفر ہے. چلیں کم سے کم وہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شاید اب آج اس سیشن میں سمجھ آ رہی ہے کہ بھائی کبھی چہرے کے تاثرات جو ہوتے ہیں نا وہ سب کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں. تو مطلب میں نے بہت کچھ, میری آواز تو آپ تک پہنچ رہی ہوگی صحیح طرح سے نا, مجھے آپ کی لیکن آواز آ رہی ہے. آواز بیچ میں بہت کٹ کٹ کے آ رہی ہے. وہ ہو سکتا ہے میری طرف سے کوئی ایشو ہوگا یقیناً, مجھے لگ رہا ہے کہ نیٹ کا کوئی ایشو ہے, کچھ ایسا معاملہ ہے. ویسے نیٹ تھوڑا سلو لیکن چل رہا ہے, ہاں بہرحال ایسا یہ ہے. مواصلاتی نظام کی مجبوریاں ہیں جو ساتھ ساتھ ہیں, اور یہ کیا تھا احساس مربت کو کچل دیتے ہیں آلات. یہ آلات کچھ نہ کچھ کہیں تو پھر وہ گیم ڈال رہے ہوتے ہیں. جہاں یہ سہولتیں ہیں وہاں پہ کچھ ایسے معاملات ہیں جن پہ آپ بے بس ہوتے یا خاموش ہوتے. میں میرے خیال میں اگر آپ کی اجازت ہو, اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو جی آ ایک رہی ہے مجھے. نظم میں نظر کرتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے, آپ سنائیں, آپ بالکل سنائیں, میں بالکل آپ کو سننا چاہوں گا. وہ ہاں بسم اللہ. تو جی تو اصل میں اس چاہ رہا تھا کہ سگنل کا بہت بیچ میں رکھنے آ رہے ہیں, آواز کٹ کے آ رہی ہے میری طرف. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ ایک نظم میں نظر کرتا ہوں, اس کے ساتھ ہم لوگ ایسے کوئی اس طرح سے میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر ہے کہ وہ بیچ میں. تو اس کے لیے بلکہ میں معافی چاہتا ہوں کوئی مسئلہ اپنی نہیں. طرف سے تمام دیکھنے والے اور سامعین سے بھی, شاید میرے ہاں تو وہ ایک نظم نظر کرتا ہوں. تو وہ ہے جی کہ کبھی چاہا تھا میں نے زندگی اس طور سے گزرے, واہ مگر اب کہاں میں کہ کیا بات, چلو چھوڑو یہ سب بیکار کی بات. واہ کبھی کہا تھا میں نے زندگی اس طور سے گزرے, مگر اب یہ کہاں ممکن, چلو چھوڑو یہ سب بیکار کی باتیں. واہ تیرے بالوں میں اتری چاندنی سے شام, تیرے بالوں میں اتری چاندنی شام روشن ہو. واہ کبھی ایسے ہی بستر پر ذرا نیند سے پہلے لگا واہ کر چھپا دینا, تمہارے واسطے بازو کو پھیلا نیا تکیا بنا لینا. جوانی کوئی میٹھی شرارت پر آئے, واہ میں تجھ اور تو مجھ کو بڑھاپے میں اترتا دیکھ کر آنکھ میں مسکرائے. ابھی کیا بات, چاہتا میں نے زندگی اس سے گزرے, واہ مگر اب یہ کہانی چلو تو یہ سب کار کی باتیں. واہ مکان چھوٹا ہو جائے تو مل کر گھر بنا لیں ہم, مکان چھوٹا بھی ہو جائے تو مل کر گھر بنا لیں ہم. کسی کمرے کے پردے پر کبھی کسی پردائی سینی پر کوئی رومانی ہو کہ جس کے دیکھنے کے درمیاں بازو یوں بے ساختہ شانوں پہ آ جائے. واہ واہ جہاں چائے نہ ٹھنڈی, جہاں ناراض ہونے پر سبھی رستے ہمیشہ ایک دوسرے کی طرف لوٹے. واہ واہ واہ, کبھی بہت چاہا خوب. تھا میں نے زندگی اس طور سے گزرے, کبھی خرچے زیادہ ہو جائیں تو مہینے کے بچے آخر دن اس طرح گھومیں کیا بات کہ ہے, واہ جیسے گھومنے کا حق ہمیں ورثے میں ہو. مہینے کی یکم آنے تلک ہم بہت سی خوشیوں کو مٹھیوں میں بھی کرنا ہے. مرنڈے, گول گپے اور پنجیری یا چاول کی بنی پنی سے بچپن کھینچ کر لائے. واہ کیا بات ہے, کبھی چاہا تھا میں زندگی اس طور سے گزرے, بہت کبھی اچھے. سچے کبھی جھوٹے ہی تعریف کر دینا, مگر ہر بار کہنا تمہارے بنا ادھورا تھا, تمہیں پا کر میں پورا تھا. کبھی دیر سویری کام ہو بھی اگر تو بھی بتانا, میں گھر دیری سے لوٹوں گا, سنو مت جاگتے رہنا. واہ کبھی دیری سویری کام پر ہو بھی اگر تو بھی بتا دینا, میں گھر دیری سے لوٹوں گا, سنو مت جاگتے رہنا. اکیلے اگر سفر کرنا بھی پڑ جائے تو وقفے مختصر کر کے یہ میسج بھیجتے رہنا, ابھی واہ پہنچے نہیں ہو کیا, سفر کتنا ہے اب باقی, پہنچ یاد مجھ کو بتا دیں. کیا بات ہے, واہ کسر گود میں رہا تو پیشانی پہ ہو کا وہ بوسا, مگر اب کہاں میں چلو چھوڑو سب بیکار کی باتیں. کبھی چاہا تھا میں نے زندگی سے گزرے. واہ واہ جی, واہ واہ, بہت اچھا. شاہ جی آپ کو آواز آ رہی ہے میری, مجھے نہیں پتا کہ آپ کو آواز میری سنائی دے رہی ہے یا نہیں, لیکن میں مائک ہٹا لیتا ہوں تاکہ اور قریب کر لیتا ہوں. آواز آپ کو آ رہی ہے میری؟ اچھا ہاں ضلع
بہت اچھا، بہت اچھا آپ نے کلام پڑھا. اصل میں سمجھتا ہوں کہ بس وہ آواز نے میرے خیال ہے کہ بہت ہمیں تھوڑا شکریہ، سا تنگ بہت کیا ہے، شکریہ. لیکن پھر بھی بہت اچھی آپ سے گفتگو رہی ہے. اگر ابھی آپ کو میری نہیں آواز نہیں صاف نہیں سنائی دے رہی ہے تو میں کیونکہ کچھ ہم اور لوگ چند اس سوالات طرح پوچھ سے لوں آپ کرتے سے. ہیں. اچھا ابھی جب آپ نے گفتگو کی بات کی تو بیچ میں مجھے بالکل صحیح سنائی دی، لیکن بیچ میں ایک دم سے بالکل غائب ہو جاتا ہے. آلرائٹ، وہ تو جا رہی ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم لوگ ایک ایک چیز ہے جو اللہ جی نے بڑا کرم فرمایا، اور دوست احباب جو موسیقی شغف رکھتے ہیں، جن کو بہت جو سنتے رہتے ہیں، کان کے سریلے ہیں آواز کے ساتھ ساتھ، تو وہ انہوں نے یقیناً ریکھا بھردواج کا نام سنا بھی ہوگا کہ بالکل کہے صحیح. ہوئے ان کے گائے ہوئے ٹریک میں بھائی ہوئے ٹریک میں سنے ہوں گے. تو اس کی ایک دو چیزیں، اس کے بلکہ ایک کلام انہوں نے مجھ سے لکھوایا تھا، تو میں ایک آدھا بند آئی اور ایک بالکل سر، پھر بالکل اجازت چاہوں گا. بالکل. وہ بیسیکلی انہوں نے مجھ سے کہا کہ جی ایم مجھے سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر، یہ جو تین لفظ ہیں ان پہ کچھ مجھے نٹ کر کے دو، تو ان پہ کچھ لکھ کے دو. تو میں نے کہ ٹھیک ہے، تو میں کوشش کرتا ہوں اللہ جی خیر جیسے جو آپ کا رزق ہوگا جو ہوگا وہ میں دے دوں گا. بالکل شاہ جی تھوڑا سا انہوں اونچا نے کہا ہاں سنائیے گا، بھائی مجھے اس اونچی کو آواز لکھ میں. کے دے. وہ میں نے کچھ لکھ کے دیا، تو خیر اللہ، ہاں بسم اللہ. تو وہ ان کو پسند بھی آیا، ان کو اچھا بھی لگا. اس کی کمپوزیشن بھی میں نے الحمدللہ وہ دھن بھی خود ہی ترتیب دی، اس کو لکھا بھی، اس کو ایک ہلکے سے انگ میں نے ان کو بھیجا. اس طرح سے مجھے یہ لگتا ہے، باقی آپ بہتر جانتے ہیں، آپ بڑے ہیں، تو آپ کو جو مناسب لگے، جیسا لگے اس کی دھن ترتیب دے کے اپنے آکٹیو پہ اس کو دیکھیں کیسے ہو گئے. صحیح. تو وہ میں ایک استھائی اس کا مکھڑا اور ایک نقرہ جو ہے وہ آپ کو نظر کرتا ہوں. تو وہ تھا جی کہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر فرمان جناب رسول اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. فرمان جناب رسول اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے جی، واہ واہ. الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ. واہ. نانک رام ہے پر تو تیرے ہر ہر جی میں ڈیرے سب کے دین دھرم کا حاصل ایک صدائے ان اللہ سبحان اللہ. بہت اچھا. واہ. الحمدللہ کیا بات ہے. اللہ اکبر بہت اچھا. سبحان اللہ. میرے دوست ہیں اس ان کا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے ریکھا آپا کو یہ سبق جو ہے یہ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمہ اللہ کی درگاہ سے ملا کہ اس سبق کی تصویر کریں. تو ہمیں ایک سٹینزا ہے وہ خواجہ صاحب کو بھی ان کی نظر میں ہونا چاہیے عقیدت کے حوالے سے. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے، ایک بند چلیں اسی بہانے میری بھی حاضری ہو جائے گی. بالکل صحیح. تو وہ ہے کہ خاموشی کی سارے ردائیں من مندر میں گونجے صدائیں بھاگی جگہ محبوب الہی تو خواجہ تو ولی اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے جی. واہ. الحمدللہ اللہ اکبر فرمان جناب رسول اللہ فرمان جناب
रसूलुल्लाह सुबहान अल्लाह वाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर। वाह वाह, बहुत अच्छा सर, बहुत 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 खूबसूरत आपने पढ़ा कबूल और करो, कलाम भी आपने बहुत बहुत अच्छा शुक्रिया। लिखा। और मुझे आप यकीन कीजिए वक्त का अंदाज़ा ही नहीं हुआ शाह साहब कि इतना वक्त गुजर चुका है और हम इतना वक्त तय कर चुके हैं आपके साथ। और आपने लेकिन बहुत अच्छी गुफ्तगू की, गो के बड़ा हमें बड़े नहीं मुश्किल से हम बिल्कुल नहीं, कनेक्ट हुए, ये वॉइस का बड़ा मसला हुआ, लेकिन सच्ची चलिए। बात है वो। नहीं इंशाल्लाह बल्कि जो है वो माम तो ऐसे ही है, लेकिन ये है कि असल में होता पता है कि मैं होता हूँ आखिरी बात उसके बाद डालूंगा फिर वासिफ अल्लाह फरमाया करते हैं कि पेट के रिस्क का वक्त अल्लाह ने तय कर उसने देना ही देना, उसने तय भी किया है, वादा भी किया। तो आप फरमाया करते हैं कि सोच के रिस्क का उसने वादा नहीं किया, वाह तो वो अल्लाह से मांगा या अल्लाह पे रिस्क का तो आपने वादा कर दिया, हमें सोच का रिस्क वाह बता जो बाकी तमाम जितने मालिक ने रिस्क के मामले रखे हैं हिसाब के बाकी जो चीज़ें उनसे बहुत बड़ा रिस्क। वो कहा करते थे कि इसको आप देखें 5 वक्त पे जब नमाज अदा करते हैं तो ये जन्नत से रात पैदान होती है सूरह फातिहा में पढ़ें तो या अल्लाह सीधे रास्ते पे चला, बस में यही तो है कि सोच रिस्क का था फरमाइए। राइट। बस ये इस दुआ के साथ अल्लाह जी सबको सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए, अल्लाह जी सबको अच्छी सोच अता फरमाए, अल्लाह जी सबको नीयतों वाले मिलात अता फरमाए, अच्छी संगत नसीब हो। और इसके साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक को हर तरह की आफात और बलियात से महफूज आमीन रखे। आमीन कराची में जिस तरह के मामलात हैं आमीन सबको अपनी अमान में रखें। अल्लाह जी सबको सबके लिए आसानी अता फरमाए और आसानी बांटने की तौफीक अता फरमाए। हर आमीन जगह पे मतलब दम दम खैर हर दम खैर वाला माहौल बस, और अच्छी आमीन बस गुजर जाए काफी है। आमीन। बहुत शुक्रिया आपका सर, बहुत अच्छा लगा बहुत आपसे बात शुक्रिया। करके, आपने वक्त निकाला। और मेरी भी इंडस ऑन बिहाफ ऑफ इंडस यूनिवर्सिटी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। और खुदा आपको हमेशा खुश रखे, आपके आने वाले प्रोजेक्ट्स में आपको कामयाबियां मिलें और आपको वो सब कुछ मिले जो आप चाहते हैं। खुदा आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे। और आपके साथ बहुत सारी दुआएं सर, हमेशा अपना ख्याल रखिए। और बहुत आपको इंशाल्लाह हमारा, मैं बहुत मुंतज़िर हूँ आपकी नई शायरी का, आपके नए कलाम का, आपकी नई नई वीडियोस का, दैट आई बी नहीं फॉलोइंग। और सर टेक केयर, बहुत अच्छा लगा नहीं आपसे बात करके। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।